अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ सब लोग खैर खैरियत से होंगे, मज़े में होंगे और खुशबाश होंगे। सबसे पहले तो आपके साथ का प्यार का बहुत-बहुत शुक्रिया। आप लोग मेरी वीडियोज़ को काफ़ी ज़्यादा पसंद कर रहे हैं, जो कि मेरे लिए काफ़ी ज़्यादा मोटिवेशन है। फिर मेरा दिल करता है कि मैं और वीडियोज़ बनाऊँ। बस इंसान की फ़ितरत है ना, आपको एप्रिसिएशन जब मिल जाती है तो एक अलग तरह की खुशी होती है। तो ख़ैर जी, आजकल मैं काफ़ी ज़्यादा मोटिवेटेड फ़ील कर रही हूँ खुद को। हालाँकि जैसे मेरी वीडियोज़ आप देख रहे हैं, काम बहुत ज़्यादा है, बिल्कुल टाइम नहीं मिल रहा, लेकिन आप लोगों के प्यार की वजह से और आप लोगों के साथ की वजह से फिर मेरा भी दिल करता है कि मैं आप लोगों के लिए वीडियोज़ बनाऊँ। छोटे-छोटे क्लिप्स मैंने डाले हैं, लेकिन आज बिल्कुल आपको बोर नहीं करूँगी घर के काम दिखा के, क्योंकि ये बस डेली का चलता रहता है और कितना समय आपको दिखाऊँ। तो एंड में आपको इंशाल्लाह जब अच्छे से घर सेट हो जाएगा, एक वीडियो में बता दूँगी। तो नॉर्मल बस इस तरह के काम चल रहे हैं, घर की सफाइयाँ ही चल रही हैं। लेकिन मैंने कहा है ना, मैं आहिस्ता-आहिस्ता करके कर रही, ये नहीं कर रही कि एक बार में सारे कमरे पकड़ लिए, सारा घर, आहिस्ता-आहिस्ता करके। तो अल्हम्दुलिल्लाह अपने आप को बड़ा ब्लेस्ड फ़ील करती हूँ। बेटी की माँ होने का फ़ायदा ये है, बेटियाँ भी हों और कदर करने वाली हों, तो ये सबसे बड़ी नेमत है। तो बच्चियाँ मेरी जो है दोनों मिलके मुझे आजकल अपनी कुकिंग के क्या कहते हैं टेस्ट दिखा रही हैं, और जो कि मैं काफ़ी एंजॉय कर रही हूँ। तो अच्छा लगता है, काफ़ी ज़्यादा इस तरह अच्छा लगता है। वैसे मैं कुकिंग तो कर रही हूँ क्योंकि हस्बैंड मेरे के लिए, लेकिन मेरे लिए भाई मैं कुकिंग करती है आजकल मेरी बच्चियाँ, जो कि मुझे बहुत अच्छा लगता है जी। यहाँ पे मैं कुछ ड्रेसेस आपके साथ शेयर करूँगी। ये मैंने अनस्टिच शायद किसी वीडियो में आपके साथ शेयर किए हैं। ये मैं रमज़ान के लिए कुछ बनाती होती हूँ, तो वो मैंने लेके रखी हुई थी। मैंने कहा चलें जी, अपनी बहनों के साथ शेयर कर देती हूँ। सिंपल से कैजुअल से जो मेरे ड्रेस होते हैं, जो रमज़ान में पहनने के लिए होते हैं, मैं स्पेशली बनवाती हूँ, क्योंकि ऐसे तो बनवाते रहते हैं, लेकिन रमज़ान के लिए जो होता है ना, उसका मज़ा ही अलग होता है। तो खैर जी, ये सबसे पहला जो ड्रेस है, मैंने शायद बताया या नहीं बताया, लेकिन चले नहीं भी दिखाए तो आज दिखा देती हूँ। ये मैंने लिया था सो कमाल से, और इसके गले की आप डिज़ाइनिंग देख लें, इतने मज़े की हुई है। अच्छा, ये मेरी दर्जन ने बनाया है, और मेरी दर्जन कभी तो बहुत अच्छे बनाती, कभी-कभी अपना टच बीच में डाल देती है। और ये जो बॉर्डर है इसका, इसमें उसने जॉइनिंग लेस डाल के इसको एक इन्हेंस कर दिया। तो ये छोटी-छोटी जो डिटेलिंग होती है, इसकी वजह से आपका सूट जो है वो एक नेक्स्ट लेवल पे चला जाता है। तो कभी-कभार वो मेरी बात बहुत अच्छे से समझ लेती है, कभी-कभार फिर एक्स्ट्रा कर देती है, जो कि मुझे नहीं अच्छा लगता, लेकिन मैं चुप कर जाती हूँ कि क्योंकि इतने प्यार से वो करती है। और गला आप देख लें, अगर किसी ने ये गला बनाना हो तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, क्योंकि ये बहुत प्यारा मुझे लगा ये गला। छोटे-छोटे बटन्स भी लगाए हैं। अच्छा जी, अब दूसरे सूट की तरफ मूव करते हैं। ये मैंने लिया था लाइमलाइट से। ये शर्ट दुपट्टा था, साथ में ऑफ व्हाइट ट्राउज़र आपके पास घर में होते ही होते हैं। या ब्लैक अगर पहनना चाहिए, खैर मैं ऑफ वाइट पहनूंगी क्योंकि इसमें वाइट ज़्यादा है। और ये इसने बड़ा अच्छा बनाया। इसका गला आप देख सकते हैं, इस तरह का बना के बीच में पाइपिंग करके और टसल लगाए, और बाजू इसके मुझे बहुत प्यारे लगे। ये मेरे ही एक ड्रेस के रेडीमेड सूट था, उससे वहाँ से उसने कॉपी किए, लेकिन बड़े अच्छे बनाए। इस तरह लेसेस के साथ बीच में प्लीट्स डाल के, तो बड़े अच्छे ये बनाए हैं। तो मैंने कहा है ना, सम टाइम बड़ा अच्छा करती है, सम टाइम बड़ा मुझे डिसपॉइंट करती है, लेकिन आपको भी पता है कि ये पार्ट ऑफ लाइफ है। इसी तरह होता है, दर्जी आपकी मर्ज़ी की चीज़ बना देना, तो ये तो एक नेक्स्ट लेवल पे चीज़ चली जाती है। तो ख़ैर जी, ये बड़ा मुझे अच्छा लगा। एक लेस लगा के फिर कपड़ा लगा हुआ और फिर लेस लगी हुई है। यहाँ पे उसने बड़ा अच्छा दिमाग इस्तेमाल किया और बड़ा ये प्यारा लग रहा है। और ये जो नीचे इसने तरपाई की है, वो भी हाथों के साथ की है। और इस टाइप के जो सूट होते हैं ना, ये स्टिच कपड़े जो आप रेडीमेड लेते हैं, उनमें इस तरह की डिटेलिंग होती है। नॉर्मली आप लोगों को भी पता है कि दर्जियों को जितना भी समझाएं वो करते अपनी ही मर्ज़ी, एक टिपिकल सी लुक दे देते हैं। तो खैर जी, ये इसका दुपट्टा है, शॉल है, और शॉल इसकी ब्लैक कलर के ऊपर वाइट फूल बने हुए हैं। आगे मैं आपको दिखा भी दूँगी, बल्कि नहीं दिखाई मैंने। अच्छा जी, ये है जी तीसरा सूट। ये भी मैंने लिया था सो कमाल से। ये वाइट कलर का, और वाइट कलर तो पता नहीं, मुझे रमज़ान में बड़ा अच्छा लगता है जुम्मे को पहनने के लिए, या ऐसे भी कभी आप पहन ले तो बड़ा अच्छा लगता है। एक बड़ा सूदिंग सा ये कलर होता है। तो खैर जी, ये लाइट खदर है। इसका गला आप देख सकते हैं, ये एप्लिक होके लगा है इसका गला। और ये जो साइड पे जो पट्टियाँ है लंबी सी, ये भी साथ में उसकी पैचेस थे जो उसने लगाए हैं इस तरह लंबी करके। तो अच्छा लग रहा है, ये सूट भी अच्छा लगा। अच्छा, इस सूट की उसने गड़बड़ किया, क्या की है, इसकी लेंथ उसने कम रख दी है। अब
وہ یہ کہہ رہی تھی کہ سوٹ کی باجی لینتھ ہی کم بن رہی تھی، لیکن ویسے وہ اتنا دماغ چلاتی ہے تو بیچ میں اگر وہ 2 انچ کی اگر جوائننگ لیس ڈال دیتی، کیونکہ آج کل مل رہی ہیں، تو اس کی لینتھ برابر ہو جاتی. لیکن چلے کوئی نہیں، غصہ تو مجھے آیا، برا بھی لگا، لیکن پھر میں نے سوچا اتنا پیار سے وہ باقی بناتی ہے تو ایک اور سوٹ بھی خراب کیا اور یہ سوٹ بھی، لیکن اتنا زیادہ نہیں. ہاں 1-2 انچ لینتھ کا اس نے فرق کیا ہے، جو کہ میں اب بھی تو نہیں اس کو دوں گی، کیونکہ ابھی اگر دیے تو پھر بچیوں کے کپڑے نہیں بنیں گے، اس لیے تھوڑے ٹائم بعد میں اس کو دوں گی اور پھر میں ٹھیک کروا لوں گی. یہ چیز کا دوپٹہ ہے ساتھ میں بلیک کلر کا، اور بڑا ہی مجھے پیارا لگا ہے. اچھا جی، نیکسٹ سوٹ یہ آ جاتا ہے لائم لائٹ سے. یہ بھی شیئر دوپٹہ میں نے لیا تھا اور وہاں سے ٹراؤزر اس کا میچ کر دیا. اچھا، اس کا گلا آپ دیکھ سکتے ہیں کتنا پیارا اس نے بنایا ہے، لیکن اس کے ٹراؤزر کا بھی اس نے اتنا تنگ ٹراؤزر بنایا ہے. اب دیکھیں آپ اس کے پاس تھا. اب یہی چیز کبھی کبھار مجھے ہوتی ہے کہ یہ جو درزی درزن ہوتے ہیں، لیکن میں پھر یہ سوچتی ہوں ان کی بھی اپنی کوئی ٹینشن پریشانی چل رہی ہوگی جس کی وجہ سے ہو گیا ہوگا، لیکن ہوا یہ تھوڑا سا خراب. تو خیر وہ میں کھلا دوں گی یا آف وائٹ ٹراؤزر کے ساتھ پہن کے دیکھ لوں گی جیسے بھی ہوگا. ابھی میں اس کو کہوں گی نہیں، کیونکہ وہ اچھا نہیں مجھے لگتا کہ بار بار اس کو ایک ایک چیز کہنا. تو خیر جی، یہ پلٹا اس نے لگایا ہے، کہوں گی تو صحیح لیکن ابھی نہیں کہوں گی. اچھا جی، یہ پلٹا اسی نے ساتھ میں ٹراؤزر کے کپڑے کا لگایا ہے. اور اس کا جو دوپٹہ ہے، دوپٹہ مجھے بڑا اچھا لگے. جو اس کی شال ہے نا، شال اس کی بڑے مزے کی ہے، تھوڑے سے ملٹی شیڈ جو میٹھے میٹھے کلر نہیں ہوتے، پیچ ہو گیا، گرے ہو گیا، یہ دیکھ سکتے ہیں اس طرح کی شال ہے. تو بڑی یہ پیاری مجھے لگی. یہ سوٹ میں نے لیا بھی شال کی وجہ سے. شرٹ میں بہت چھوٹا چھوٹا پرنٹ ہے. اچھا، فلو میں جب بھی میں بات کرتی ہوں تو میرے سے ایسے ہی ہوتا ہے، تو میں بیچ میں سے اب دوبارہ نہیں کاٹوں گی، کیونکہ کاٹتی ہوں نا تو پھر کچھ اور کا اور بن جاتا ہے. تو خیر جی، چھوٹا چھوٹا پرنٹ تھا، لیکن مجھے یہ جو بیسکلی اچھا لگے سوٹ، وہ اپنے دوپٹے کی وجہ سے اچھا لگے. اس کی شال بہت سافٹ کپڑے کی تھی اور اس کا جو پرنٹ ہے وہ بھی مجھے بہت پیارا لگا ہے. تو یہ میں نے لیا تھا لائم لائٹ سے، اور یہ بڑے ریزنیبل پرائس میں مجھے مل گئے تھے. سیل تھی تو کافی اچھی پرائس میں ملے ہیں مجھے. اور اگین یہ والا سوٹ بھی میڈم نے خراب کیا ہے. اب اس کی لینتھ تو اس نے بہت ہی کم رکھی ہے. اب ہو سکتا ہے یہ میں اپنی بیٹی کو دے دوں، یا ہو سکتا ہے اس کے ساتھ میں کچھ کروا دوں. ابھی سمجھ نہیں آ رہی، تھوڑا سا موڈ میرا خراب ہوا ہے. اور ابھی اس سوٹ کے لیے تو اس کو میں، کیونکہ اس سوٹ کی پرائس تھوڑی سی زیادہ تھی باقیوں سے، کیونکہ یہ امبرائڈریڈ بھی تھا. لیکن گلا اس نے بہت اچھا بنایا ہے، ڈیزائن بہت اچھا کیا، لیکن لینتھ وہ اگین مجھے کہہ رہی تھی کہ باجی اس کی لینتھ ہو ہی نہیں رہی تھی. تو میں نے اس کو یہی کہا کہ اگر کسی سوٹ کی لینتھ نہیں بن رہی ہوتی تو پلیز مجھے بتا دیا کرو، میں اس کا کوئی حل کر دیا کروں. تو یہ والا ایک مسئلہ تھا. باقی یہ سوٹ مجھے بہت اچھا لگا تھا اس وقت اپنے کلر کی وجہ سے. اب مجھے نہیں پتہ میں سوٹ کے ساتھ کیا کروں گی. ہو سکتا ہے باقی تو بالکل ٹھیک ہے، صرف لینتھ تھوڑی سی کم ہے، اور ہو سکتا ہے آگے میں اس کا آرگینزا کا پیچ لگا دوں، یا جو بھی ہوگا وہ میں آپ کے ساتھ ضرور شیئر کروں گی. تو یہ اس کا پلٹا بھی اس نے وائٹ کلر کا لگایا ہے، حالانکہ پلٹوں سے میں نے منع کیا ہوا تھا، لیکن چلے یہ والی چیزیں پھر برداشت ہو جاتی ہے. اب لینتھ ہی نہ ہو تو آپ بتائیں مجھے کیسے وہ سوٹ پہنے. تو خیر جی، یہ مسئلے ہوتے ہیں کبھی کبھار. اور دوپٹہ اس کا میں آپ کو دکھا دیتی ہوں. دوپٹہ اس کا مجھے اتنا اچھا لگا ہے، بہت اس کا پیارا دوپٹہ تھا. اور آپ لوگ بھی مجھے مشورہ دیجیے گا کہ میں اس کی لینتھ کو بڑھانے کے لیے کیا کروں. ایکسٹینشن لگاؤں، لیس لگاؤں، یا بیچ میں جوائننگ لیس لگاؤں. تو بس یہی تھی میری ویڈیو. امید کرتی ہوں آپ کو پسند آئی ہوگی. تو پسند آئی ہے تو لائک شیئر اور سبسکرائب کیجیے گا. بہت جلد آپ سے ملاقات ہوتی ہے. دعاؤں میں یاد رکھیے گا اپنا، ڈھیر سارا خیال رکھیے گا، اور مجھے اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.